सबक सीखा था। फिर बाद में सूरह फलक का तर्जुमा और आखिर में वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, मैं पनाह लेता हूँ हसद करने वाले की जब वो हसद करे। हमने पहले भी मुख्तसर मालूम किया था कि हसद कहते किसको है। हसद उसको कहते हैं कि आदमी के दिल में किसी के बारे में ये जलन हो कि ये इंसान का अच्छा ना हो, और अच्छा होवे तो उसका खराब हो जाए और मेरा अच्छा हो, इसको बोलते हैं हसद। इसको पकड़ के रहना पड़ता है। हर आदमी को कहीं ना कहीं हसद लगता है। इल्म वाले को भी, पढ़े लिखे को भी, दुकान वाले को भी, रिश्तेदारों में भी कहीं न कहीं हसद परेशान करता है, अननोन तरीके से अंदर आता है। आज हम हसद के वो असरात मालूम करेंगे जिसको हम अपनी ज़ुबान में नफ्सियाती इल्म कहते हैं, जिसको हम अपनी ज़ुबान में साइकोलॉजी कहते हैं। तो साइकोलॉजी की बीमारी और नफ्सियाती बीमारी ये हसद से पैदा होती है। हसद एक बहुत बड़ी और बहुत बुरी बीमारी है जिसको नहीं रोकने से इंसान बहुत सारी तकलीफ़ों में मुब्तला हो जाता है, खुसूसी तौर पर साइकोलॉजी की बीमारी में मुब्तला हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने खुसूसी तौर पे जादू और बहुत सारी मखलूक़ात के नुकसान से बचने का सूरह फलक में इरशाद फरमाया है। वहीं पे ख़ास तौर पे हसद करने वाले के हसद के शर से भी अल्लाह ताला बचाए, उसके लिए हमें अल्लाह ताला ने तालीम दी है। हम लोग तो इंशाअल्लाह जितने बेटे हैं जो सुन रहे हैं वो पूरी कोशिश करेंगे कि हमारे अंदर हसद ना आवे। हसद ना आवे उसके लिए हमने पहले भी नुस्खा मालूम किया था। दो बातें याद रखेंगे। एक बात ये याद रखेंगे कि जिसको जो नेमत मिली है वो अल्लाह के फैसले से मिली है, मुझे कोई दखलगिरी करने का हक नहीं है। अपने मन को ये समझाएंगे कि जिसको जो नेमत मिली है वो अल्लाह के फैसले से मिली है, मुझे कोई दखलगिरी करने का हक नहीं है। दूसरे नंबर पर जिसको जो नेमत मिली है उसके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह उसको तरक्की देवे। ये दो काम करने से हमारे दिल में हसद जो है नहीं बढ़ेगा और नहीं आगे बढ़ेगा। इसलिए हम ये दो बातों पर ध्यान रखें तो हम हसद से बच जाएंगे। हसद इंसान के खून को भी खाता है, हसद इंसान के जिस्म को भी खाता है, हसद इंसान के ईमान को भी खाता है। हसद के ज़रिए से इंसान के अंदर तकब्बुर पैदा होता है और तकब्बुर पैदा होने के बाद इंसान जो है वो कुफ्र की तरफ चला जाता है। अबा वस्तकबरा व कान मिनल काफिरीन। शैतान को भी हसद हुआ, हसद होने के बाद तकब्बुर हुआ और तकब्बुर होने के बाद वो काफिर हो गया। बिल्कुल यही लाइन आदमी की चलती है कि आदमी में जब हसद पैदा होता है तो हसद के बाद उसके अंदर तकब्बुर पैदा होता है, उसका दिमाग काम नहीं करता है। जो आदमी भी मुतकब्बिर बन जाता है, तकब्बुर करता है, घमंड करता है, उसका दिमाग काम नहीं करता है, उसके कीड़े बहुत आगे बढ़ जाते हैं। इसलिए अभी एक डॉक्टर मुझे कह रहे थे कि कितने लोगों को जो है ना सोच, इतनी सारी सोच चढ़ती है, इतनी सारी सोच चढ़ती है, वो हसद और वो कीना, वो बुग़्ज़, जो नेगेटिव सोच होती है। पॉजिटिव सोच आपके लिए बहुत दिमाग को ताकत देगी। पॉजिटिव सोच आपके दिमाग को मजबूत करेगी, आपके ब्रेन को मजबूत करेगी, आपके दिल को इत्मीनान देगी। नेगेटिव पॉज वो कह रहे थे कि यहाँ पे इंसान की जो नसें होती है ऐसी, तो वो नसों की वजह से इंसान की गर्दन ऐसे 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 हलना शुरू हो जाती है। हम किसी पे इल्ज़ाम भी नहीं लगा सकेंगे, कभी हो सकता है कोई बीमारी से भी हो, लेकिन वो लोगों का तजुर्बा ये था कि इंसान जब नेगेटिव बहुत ज़्यादा सोचता है तो उसके दिमाग की इधर की नसें जो है समझो 20% उसकी एक लिमिट होती है चलने की,
تو وہ 30 اور 40% کے اوپر چڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے اس کے دماغ کی نسوں کی وجہ سے اس کی گردن بھی ہلنے لگتی ہے اور اس کے دماغ کے اندر ایسا وائبریشن ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ انسان جب نیگیٹو بہت زیادہ سوچتا ہے، اور حسد انسان کو نیگیٹو بہت زیادہ سوچوانے پہ مجبور کر دیتا ہے۔ دیکھ سکتے ہیں ہم کہ سوچ تو کیا بلکہ عمل بھی کرواتا ہے۔ لوگوں کے خلاف باتیں کرنا، لوگوں کے خلاف پرچار کرنا، لوگوں کے خلاف پلاننگ کرنا، لوگوں کو تکلیف پہنچانا، کوئی کام کرتا، کوئی ترقی کرتا، کوئی اچھا کرتا، اس کو گرانے کی پوری پلاننگ کرنا، یہ سارے کام لوگ کر رہے ہیں۔ تو یہ عمل سے بھی ہوتا ہے، دماغ سے بھی ہوتا ہے۔ تو انسان کو حسد کرنے کا بڑا نتیجہ یہ آتا ہے کہ اس کی دماغی سوچ اور وچار سب گندی ہو جاتی ہے، اور اس کو سائیکولوجی بیماری ایسی لگ جاتی ہے کہ پھر ہر چیز کے اندر وہ اپنے تمام چیزوں میں نقص معلوم کرتا رہتا ہے، اور اس کو کہیں بھی جگہ چین نہیں آتا ہے۔ اس لیے حسد کی بیماری سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ کوئی ہم پہ حسد کرے اس کی ہم فکر نہ کریں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے تو ہم کو یہ دعا دی ہے کہ تم یہ دعائیں پڑھتے رہو، اس سے تمہاری حفاظت ہو جائے گی۔ لیکن ہم انشاءاللہ کسی پر حسد نہیں کریں گے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں بتایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ کو کوئی برائی پہنچتی ہے تو منافقین خوش ہو جاتے ہیں، اور جب آپ کو کوئی تکلیف کوئی برائی پہنچتی ہے تو منافقین خوش ہو جاتے ہیں، اور جب آپ کو کوئی اچھائی پہنچتی ہے تو ان کے منہ بن جاتے ہیں۔ اس لیے ہم یہ تمام چیزوں میں اپنا معائنہ کرتے رہیں کہ کسی مسلمان کو یا کسی کو بھی تکلیف پہنچنے کے بعد ہمارے دل میں خوشی ہوتی ہے تو سمجھو کہ ہمارے اندر حسد پیدا ہو رہا ہے۔ کسی مسلمان کو نقصان ہونے سے ہمارے دل میں خوشی ہوتی ہے، بہت سی مرتبہ ہم یہ بھی دیتے ہیں کہ اچھا ہوا، ایسا ہونا تھا، اچھا ہی ہوا اس کا، یہ اچھی بات نہیں ہے، بلکہ یہ ہمیں برباد کر دے گی، تباہ کر دے گی، اور ہمیں منافق بنا دے گی، اور ہمیں دماغی بیماریوں میں مبتلا کر دے گی۔ اس لیے ان تمام چیزوں سے پاک رہنے کی کوشش کریں گے تو سوسائٹی میں اچھی زندگی ہمیں ملے گی، سکون والی زندگی ملے گی۔ رات کو آپ آرام سے سو جائیے، اپنے مقدر کی گانٹھ باندھیے اور سو جائیے سکون سے۔ یہی ہمارا مقدر تھا آج شام تک کا، جو ہم نے کمایا، جو کھایا، جو پیا، جو اللہ نے تندرستی دی، جو نعمت دی، یہی میرا مقدر تھا۔ کل پھر اللہ میرا نیا مقدر چمکائے گا، اسی پر توجہ رکھیے، نیگیٹو کو چھوڑیے۔ کون کیا کرتا، کون کیا کماتا، کون کیا ترقی کرتا، کون دکان لیتا، کوئی مکان لیتا، کوئی مولوی صاحب کیا کرتا، کوئی امام کیا کرتا، کوئی مؤذن کیا کرتا، کون کیا کرتا ہے، اس نیگیٹو کو چھوڑیں گے تو آٹومیٹک آپ کے دماغ کی ساری نسیں اپنی جگہ پر کنٹرول میں رہیں گی، اور ہمیں سکون اور اطمینان نصیب ہوگا۔ اس لیے یہ سب سے بڑی بری بیماری ہے۔ میں آپ کو آئندہ انشاءاللہ حسد کے اور بھی اثرات، حسد جو ہے انسان کے اندر پڑے کیا بن جاتا ہے، اگر اس کی ٹائم لیمٹ ہوتی ہے، وہ ٹائم لیمٹ سے اس کا علاج نہیں ہوتا ہے تو پھر وہ حسد کیا بنتا ہے، وہ بھی انشاءاللہ آئندہ ہم سنیں گے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو حسد کی بری بیماری سے محفوظ رکھے، اور ہم کسی پر بھی حسد نہ کریں، اور جو ہم پہ حسد کرے اللہ تعالیٰ ان سے ہماری حفاظت فرماوے۔ آمین۔ واقعی